दोस्तों, ये वीडियो किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं बनाई गई, बल्कि आप लोगों के चेहरे पर खुशी लाने के लिए बनाई गई है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। एक शख्स किसी जुर्म में जंगली कबीले में फंस गया। कबीले के सरदार ने उस शख्स को 2 ऑप्शंस दिए। नंबर 1 शंगालोलो, नंबर 2 सजाए मौत। आदमी: शंगालोलो क्या है? सरदार: शंगालोलो ये है कि आपको बुरहना किया जाएगा और कबीले का हर शख्स 100 छितर मारेगा। उसको ये बेइज्जती लगी तो उसने कहा, मुझे सजाए मौत दे दो। सरदार ने हुक्म दिया, इसको मौत बजरिया शंगालोलो दी जाए। हमारे हुक्मरान भी सारे मिलकर अवाम को बजरिया शंगालोलो सजाए मौत दे रहे हैं। डॉक्टर ने बीवी का चेकअप किया और बोला, आपकी शुगर तो खतरनाक हद तक बढ़ी हुई है। वापसी पर ड्राइव करते हुए शोहर ने बीवी से कहा, बेगम मान गए तुम में ज़बरदस्त सेल्फ कंट्रोल है। बेगम खुशी से चहकर बोली, वो कैसे? शोहर ने जवाब दिया, तुम्हारे जिस्म में इतनी शुगर है मगर मिजाल है वो ज़बान तक ज़रा भी आई हो। एक लड़का अपने दोस्त की शादी में गया। लड़के ने एक लड़की को देखा जो काफ़ी दफ़ा गुजर रही थी और बार बार लड़के को सर से पांव तक देख रही थी। शायद लड़का उसे पहली ही नज़र में अच्छा लगा और लड़के को भी लड़की अच्छी लगी। लड़का मौका देखकर उसके पास गया और आहिस्ता से लड़की से पूछा, जी फरमाइए। लड़की ने शर्माते हुए कहा, भाई आपने शलवार उल्टी पहनी हुई है। पिंड के चौधरी ने मिरासी से पूछा, ओए अगर तुम ये बता दो कि मेरी कौन सी आंख नकली है तो मैं तुम्हें इनाम दूंगा। मिरासी कुछ देर चौधरी की दोनों आंखों को गौर से देखा और फिर बोला, चौधरी जी आपकी दाएं आंख नकली है। चौधरी ने पूछा, वाह भाई तुमने कैसे पहचान लिया कि मेरी दाएं आंख नकली है? मिरासी ने जवाब दिया, मुझे इसमें थोड़ी सी शर्म व हया नजर आई है। मियाँ बीवी किसी की शादी पर गए। कुछ देर बाद बीवी ने देखा शौहर किसी लड़की से हंस हंस कर बातें कर रहा है। बीवी खामोशी से पास आई और शौहर को आयोडेक्स की डब्बी दिखाकर बोली, ये घर पहुंचकर आपकी चोटों पर लगा दूंगी। शौहर, मगर बेगम मुझे चोट कहाँ लगी है? बीवी गुस्से से बोली, पर अभी हम घर भी कहाँ पहुंचे हैं। शदीद आंधी की वजह से साथ वाले घर की लड़की का दुपट्टा एक लड़के के घर की खिड़की पे आ गिरा। लड़के ने सोचा कि इसको वापस दे आता हूँ, लेकिन देखा तो दुपट्टा पर पीको नहीं हुई थी। सुबह उठकर सबसे पहले जाकर लड़के ने सितारों वाली पीको करवाई और लड़की के घर जा पहुंचा। दरवाज़ा खटखटाया तो लड़की बोली, जी कौन? लड़के ने कहा, ये दुपट्टा ले लें, आंधी से उड़कर हमारे घर आ गया था। लड़की मुस्कुराई और कहने लगी, शुक्रिया। लड़का बोला, मैंने आपके दुपट्टे को पीको भी करवा दी है। ये सुनकर लड़की ने दिल दहला देने वाला इंकशाफ किया, एक लंबा सा कहका लगाया और बोली, ये दुपट्टा तो नहीं, अब्बा जी की धोती है। आधी रात को बीवी ने शोहर को झंझोड़ कर जगाया। शोहर ने आंखें मलते हुए पूछा, क्या है? बीवी, फिल्म अरमान का मशहूर गाना अकेले न जाना किस हीरोइन पर पिक्चराइज हुआ था? शोहर, ज़ेबा पर। लेकिन क्यों? बीवी, फिल्म खुदा के लिए की हीरोइन कौन थी? शोहर, ईमान अली। लेकिन क्यों? बीवी, सामने फ्लैट वाली एयर होस्टेस हमारे ब्लॉक में कब शिफ्ट हुई थी? शोहर, इस इतवार को 1 महीना हो जाएगा। लेकिन ये सब कुछ इस वक्त क्यों पूछ रही हो? बीवी, क्योंकि आज मेरी सालगिरह थी और मैं सारा दिन इंतजार करती रही कि शोहर को याद होगा। अब शोहर के लिए दुआओं की अपील है। लड़का अपनी सहेली को 2 बार करने के बाद बोला, जानू शादी हम ठंड में करेंगे, रातें लंबी होती हैं। सहेली बोली, ठंड में सिर्फ रातें ही लंबी होती हैं, तुम्हारा उजार तो इतना ही रहेगा।
کچھ لڑکیوں کو فوجی بہت پسند ہوتے ہیں، لیکن ان کی شادی اپنے ہی پھوپھو کے بیٹے شفیق دکاندار سے ہو جاتی ہے، تو پھر وہ فوجی کمی پوری کرنے کے لیے گھر میں ان ناموں کی چیزیں استعمال کرتی ہیں، جیسا کہ جنرل کا اے سی، کرنل کے چاول اور کپڑے دھونے کے لیے کمانڈر سوپ صابن۔ سردار جی کے پاس دولت آئی تو اچانک ان کے جی میں آئی کہ ساؤنڈ پروف کمرہ بنوا لیا جائے۔ انہوں نے ایک سردار مستری کو بلایا اور کمرے کی تعمیر شروع کروا دی۔ کافی ساری دولت خرچ کر کے جب کمرہ مکمل ہو گیا تو سردار جی چیک کرنے کے لیے اندر داخل ہو گیا۔ مستری سردار باہر ہی کھڑا رہا۔ سردار جی نے دروازے کھڑکیاں اچھی طرح بند کر لیں اور بلند آواز سے بولے، اوئے میری آواز باہر آؤندی آ؟ مستری بولا، نہیں جی۔ 2 گھنٹہ میں 120 منٹ ہیں، لیکن ٹیلی نار 7 روپے میں 2 گھنٹے کے لیے 1000 منٹ دے رہا ہے۔ اس سے اندازہ لگا لیں کہ دنیا ہمیں کیا سمجھتی ہے۔ شوہر نے بیگم کو فون کیا اور پوچھا، جو کیک تم نے بنا کر کھلایا تھا اس میں کیا ڈالا تھا؟ بیگم قدرے شرماتے ہوئے بولی، میں آپ کو نہیں بتا سکتی، یہ تو راز کی بات ہے، جس کی بدولت وہ ذائقہ، وہ لذت، وہ آپ کو یقیناً اب تک محسوس ہو رہی ہوگی۔ آپ پوچھ کر کیا کریں گے، آپ بس لطف اٹھاتے جائیں۔ میں خوش ہوں کہ آپ کو پسند آیا، اب تک اس کیک کا ذکر آپ کے لبوں پر ہے۔ شوہر غصے سے بات کاٹتے ہوئے بولا، جلدی بتاؤ، میں اس وقت ہسپتال میں ہوں، یہ سوال میں نہیں ڈاکٹر پوچھ رہا ہے۔ بیویاں پھلوں جیسی ہوتی ہیں، کوئی آم جیسی میٹھی، کوئی کیلے کے درخت جیسی اونچی، کوئی سیب جیسی سرخ، کوئی سٹرابری جیسی رس بھری، کوئی پپیتے جیسی گرم، کوئی آڑو جیسی کھٹی میٹھی، کوئی امرود جیسی مزیدار، کوئی انگور جیسی نشیلی۔ مسئلہ تو کچھ مردوں کا ہے، نالائکوں کو تو فروٹ چاٹ ہی چاہیے۔ ایک عورت ٹرین میں ایک چھوٹی بچی کے ساتھ سفر کر رہی تھی اور بچی مسلسل رو رہی تھی۔ عورت بار بار کہتی تھی، شبنم صبر کرو، شبنم غصے میں نہ آؤ، شبنم تھوڑی دیر میں گھر آنے والا ہے، شبنم سکون سے بیٹھی رہو۔ پاس کھڑی ایک عورت بولی، میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار اتنی صابر ماں دیکھی ہے جو اپنی بچی سے اس حالت میں بھی اتنے پیار کے ساتھ پیش آ رہی ہے۔ ویسے تمہاری بچی کا نام شبنم بہت پیارا ہے۔ عورت بولی، اس کے نام کو مارو گولی، اس کو تو میں گھر جا کر پوچھوں گی، شبنم تو میرا نام ہے۔